मित्रों, कुछ रोज पहले मैंने ब्रॉडर व्यू में आपको बताया था कि मिडल ईस्ट का पावर बैलेंस स्विंग हो रहा है अमेरिका से चाइना की तरफ, और अब चाइना मिडल ईस्ट के अंदर एक की प्लेयर के तौर पर उभर चुका है। और अमेरिका से स्लोली स्लोली वो सिक्योरिटी रोल भी अपने ऊपर शिफ्ट करते जा रहे हैं। पहले अमेरिकन के पास ये सिक्योरिटी रोल था मिडल ईस्ट का, लेकिन अब वो भी स्विंग हो रहा है टुवर्ड्स चाइना। एक इसका रीज़न ये भी है कि चाइना का जो इकोनॉमिक इन्फ्लुएंस है वो बड़ा जो है वो ज़्यादा हो चुका है मिडल ईस्ट के अंदर, और बढ़ता ही जा रहा है मुसलसल। एक वक्त था कि सऊदी अरब का जो टॉप ऑयल बायर था वो अमेरिका हुआ करता था, लेकिन अमेरिका के अंदर खुद के ज़खायर जब दरियाफ्त हुए तेल के, तो उन्होंने ग्रेजुअली अपनी जो इम्पोर्ट थी ऑयल की मिडल ईस्ट से वो कम कर दी। और अब मिडल ईस्ट से अमेरिका नहीं, यूरोपियन यूनियन वाले ज़्यादा डिपेंडेंट है मिडल ईस्ट के ऑयल पे। इसके अलावा चाइनीज़ का ट्रेड और इन्वेस्टमेंट भी बहुत ज़्यादा हो रही है मिडल ईस्ट में, तो इकोनॉमिक इन्फ्लुएंस तो उनका पहले से ही उभरना शुरू हो गया था, लेकिन अब सिक्योरिटी रोल भी चाइनीज़ का बढ़ता जा रहा है। अब ऐसे में ये जो हार्डलाइनर ज़ायनिस्ट जो इत्तेहादी है नेतन्याहू का, नई जो गवर्नमेंट उसकी आई है इसराइल के अंदर, इसने जब मस्जिद अल अक्सा की विज़िट की और स्टेटस को कुछ छेड़ने की कोशिश की, और कुछ ये भी कहा कि जी हम तो पुराने माहदों को मानते ही नहीं हैं और हम तो एनेक्स करेंगे वेस्ट बैंक को, तो इसके बाद फौरी तौर पर इंस्टेंटली चाइनीज़ ने रिएक्ट किया, और बड़ा भरपूर तरीके से रिएक्ट किया। चाइना ने फौरी तौर पर साइड ले ली मुस्लिम वर्ल्ड की। नाउ दिस इज़ वेरी इंटरेस्टिंग। चाइनीज़ फौरन जो है वो मैदान में आ गए, और उन्होंने यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास कॉल कर लिया अलॉन्ग विथ यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, जिनका भी डिप्लोमेटिक पावर किसी से ढका छुपा नहीं है, बहुत पावरफुल मुल्क है दुनिया में। अब जाहिर है उनको पूरे के पूरे मिडल ईस्ट के जो अरब मुल्क हैं उनकी बैकिंग हासिल थी, क्योंकि मस्जिद अल अक्सा जो है वो सबका कलेक्टिव इशू है, मुस्लिम वर्ल्ड का इशू है, लेकिन ये तो डायरेक्टली दे आर इन द लाइन ऑफ फायर ना। ये जो अरब वर्ल्ड वाले मिडल ईस्ट वाले हैं उनके लिए तो ये बहुत ज़्यादा जो है सेंसिटिव एरिया है, क्योंकि यहाँ पर उनके हिसाब से सिर्फ मुस्लिम इशू नहीं, अरब इशू भी है, क्योंकि उधर फ़लस्तीनी जो है उनका इतना बड़ा जो स्टेक है वो कंप्रोमाइज़ हो रहा है। नाउ इसके बाद ये जो चाइनीज़ ने यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास तलब कर लिया, ये हो गया थर्सडे को। और जब ये इजलास हुआ तो इसमें फ़लस्तीन के हक़ में करारदादें पास हुई। अच्छा, इसके बाद बड़ा इंटरेस्टिंग इवेंट होता है। ये तो करारदादें पास कर ली ना इन्होंने, लेकिन इसके बाद फ़लस्तीनियों ने कहा कि हम तो जाएंगे इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में, आईसीजी में जाएंगे, और वहाँ पर हम ये जो इलीगल सेटलमेंट्स हैं, जूइश सेटलमेंट्स वेस्ट बैंक में, इनके खिलाफ हम जा रहे हैं इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में। अच्छा, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो है वो यूनाइटेड नेशंस की बॉडी है, उनका यूँ समझिए कि हाईएस्ट लीगल फोरम है। इनकी जो डिसीशन होती है वो बाइंडिंग होती है, पूरी दुनिया के ऊपर बाइंडिंग होती है, लेकिन इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के पास ये जो मैकेनिज्म भी नहीं है, और उनके पास ये पावर भी नहीं है कि वो उस डिसीशन को इन्फोर्स करवा सके। ये एक बात है, लेकिन नेवरदलेस इनकी जो डिसीशन होती है वो बाइंडिंग होती है पूरी दुनिया के ऊपर। तो फ़लस्तीनियों ने कहा कि ये वेस्ट बैंक है हमारा, ये तो हमारा है, यूनाइटेड नेशंस ने खुद ही ये स्टेटस को बनाया था, तो फिर इजराइलियों ने कैसे आके वेस्ट बैंक में जो है वो इस तरह से सेटलमेंट्स बनाई हुई हैं। तो इस पे तो हम जाएंगे कि इलीगल ये जो सेटलमेंट्स है इनकी क्या, इसकी लीगल कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं, और इसको कैसे ख़त्म होना चाहिए, ये फ़लस्तीनियों ने ऐलान कर दिया वहाँ पे यूनाइटेड नेशंस में, और इस पे भी यूएन ने रेजोल्यूशन पास कर दिया। अब ये एक बहुत बड़ा शॉक है इसराइल के लिए। एक तो वो सिक्योरिटी काउंसिल में चाइना ने धबड़दूस किया है ना, लेकिन यहाँ पर पूरी की पूरी यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली जो है वहाँ पर फ़लस्तीन के हक़ में रेजोल्यूशन पास हुई है, और बड़ी भारी मेजॉरिटी के साथ पास हुई है। रेजोल्यूशन का मुद्दा ये था कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो है वो ओपिनियन दे अपना कि ये जो गैर कानूनी तामीरात हैं, गैर कानूनी बस्तियाँ इसराइल ने बनाई हुई हैं, इसके क्या लीगल कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। तो इस पे उन्होंने वोटिंग की है। अच्छा, वोटिंग में अजब पैटर्न नज़र आया कि इसराइल, अमेरिका, जर्मनी, यूनाइटेड किंगडम और कुछ और ईयू के मुल्क ये इसराइल के साथ खड़े नज़र आए। आई एम रिपीटिंग, अमेरिका, इसराइल, जर्मनी, यूनाइटेड किंगडम और कुछ और ईयू के मुल्क, जबकि ईयू के अक्सर जो बाकी मुल्क थे वो और पूरा का पूरा तकरीबन मुस्लिम वर्ल्ड और दुनिया तकरीबन सारी खड़ी हुई नज़र आई हमें फ़लस्तीनियों के साथ। 87 जो मुल्क थे उन्होंने इस रेजोल्यूशन को सपोर्ट किया, फ़लस्तीन के हक़ में गए, जबकि 26 मुल्क सिर्फ ऐसे थे जो कि इसराइल के हक़ में गए। और इस 26 मुल्कों में
وہ ننے مننے سے ملک بھی ہیں، چھوٹے چھوٹے ملک، کچھ ہزار آبادی والے ملک جو کہ آئیلینڈ کنٹریز ہیں اور امریکہ کے زون آف انفلوئنس میں ہیں، تو وہ بھی اس میں انکلوڈڈ ہیں، لیکن تقریباً باقی پوری کی پوری دنیا جو ہے وہ اس ووٹنگ میں فلسطینیوں کی حق میں نظر آئی، اور انہوں نے کہا کہ جی انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس جو ہے اس پہ اوپینین دے گی، کیا لیگل کانسیکوینسز ہوں گے۔ اب یہ اسرائیل کے لیے ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہے۔ پہلے میں ذرا ریفرنس کوٹ کر لوں۔ الجزیرہ خبر لگا رہا ہے کہ یونائٹڈ نیشن سیکس انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس اوپینین آن اسرائیلز ایلیگل آکوپیشن آف پیلسٹائن۔ The resolution will see International Court of Justice give opinion on Israel's occupation of Palestinian territory۔ فلسطین کے اندر بڑا ویلکم اس کو کیا جا رہا ہے، فلسطینی بہت خوش ہیں اس ریزولوشن پہ کہ اتنے عرصے کے بعد کوئی ڈھنگ کی جو قرارداد ہے یونائٹڈ نیشنز نے پاس کی، اور چائنا نے اس میں، اب دیکھیں کیا چائنا رول پلے کر رہا ہے، بہت بڑا چھکا مارا ہے چائنا نے مڈل ایسٹ کے حوالے سے، اور یہاں پر چائنیز کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے کہ بھرپور اپنا ڈپلومیٹک انفلوئنس وہ یوز کر رہے ہیں اس حوالے سے۔ ان کا ایک پرنسپل اسٹانس ہے، چائنیز کا وہی اسٹانس ہے جو کہ مسلم ورلڈ کے اکثر ملکوں کا ہے کہ یہاں پر 2 اسٹیٹ سلیوشن ہونی چاہیے، فلسطینیوں کو اپنی جو زمین ہے وہ واپس دیں، ان کا الگ ملک ہونا چاہیے اور اسرائیل کو الگ رکھیں، اور یہ بھی ہے کہ وہ مکمل طور پر ساورن ہو۔ اسرائیل کے اندر جو ان کے انٹلیکچوئلز ہیں وہ کہتے رہتے ہیں کہ دیکھیں یہاں پر وہ جو لبرل ہیں، ان کے لبرلز، اس کی بات کر رہا ہوں، زائنسٹ تو مانتے ہی نہیں ہے نا، وہ تو کہتے ہیں اکھنڈ اسرائیل بننا چاہیے، لیکن ان کے جو لبرلز ہیں وہ کہتے ہیں ہاں ہونا چاہیے فلسطین کا علاقہ، لیکن ان کے پاس پولیس نہیں ہونی چاہیے، فوج نہیں ہونی چاہیے، یہ نہیں ہونا چاہیے، وہ نہیں، ہم رکھیں وہ نہ رکھیں، یہ انجسٹس کی بات وہ کرتے رہتے ہیں۔ لیکن چائنیز اور مسلمان جو دنیا ہے وہ کہتی ہے نہیں، ان کو مکمل طور پر ساورنٹی ان کی ہونی چاہیے، آزاد ہونے چاہیے، فوج رکھیں، آرمی رکھیں، نیوی، پولیس جو رکھیں، ان کی مرضی ہونی چاہیے۔ ایک شوق سا لگا ہے اسرائیل کے اندر، ایک شوق سا لگا ہے، ان کو یہ امید نہیں تھی کہ اتنا بڑا ایشو کریٹ ہو جائے گا۔ اس نے ایتمر بن گویر نے تو ہیرو بننے کے چکر میں یہ حرکت کر دی نا، لیکن ایسا لگ رہا ہے کہ مسلم ورلڈ اور یہ جو چائنیز بلاک تھا یہ پہلے سے ہی ریڈی تھا کہ یہ کچھ حرکت کریں گے تو ہم یہ کر دیں گے اس کے اوپر، اور اس کا پھر آپ دیکھیں امپیکٹ کیا آیا۔ میں ذرا آپ کو اسرائیلی میڈیا دکھاتا ہوں کہ وہ کیا اس ڈیولپمنٹ پہ سوچ رہے ہیں۔ بڑا سیریسلی اس ایشو کو لیا جا رہا ہے۔ ٹائمز آف اسرائیل کو میں پڑھ رہا تھا 1-2 روز پہلے، وہ کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل ہیز کلیمڈ سم ونز ان UN ووٹ بٹ دی ICJ پروسیس از اے سیریس تھریٹ۔ تو فوری طور پر ان کا جو وہ اینیکسیشن کا پلان تھا کہ ہم بس حکومت میں آتے ہی ویسٹ بینک کو اینیکس کر دیں گے، ایتمر بن گویر نے بھی اس دن یہی بڑکیں ماری تھی وہاں پر مسجد الاقصیٰ کے اندر، جو اس نے گھس بیٹھ کی کارروائی کی ہے، لٹرلی اس نے گھس بیٹھ کی ہے، انویژن کی کوشش کی ہے، لونڈے لپاٹی اپنے بھی لے کر گیا ہے، پولیس بھی لے کر گیا ہے وہاں پر، اور پولیس پروٹیکشن میں جا کر اس نے اس قسم کی بڑکیں کمپاؤنڈ کے اندر کھڑے ہو کے اور وہاں پر یہ مارتا رہا۔ تو میرے خیال سے یہ اپنے پیر پہ انہوں نے کلاڑا مارا ہے، اور کافی سیریس اس کے کانسیکوینسز ہوں گے۔ اسرائیلی میڈیا خود کہہ رہا ہے کہ یہ سیریس کانسیکوینسز ہوں گے اس کے۔ فلسطینی اتھارٹی جو ہے محمود عباس والی، جو کہ نسبتاً کم ہارڈ لائنر ہے ویسے، یعنی کہ ان کا کوئی ملیٹنٹ ونگ آپ کو فعال قسم کا اب نظر نہیں آتا، اب جو آپ کو ملیٹرلی زیادہ ایکٹیو گروپس نظر آتے ہیں وہ حماس نظر آتا ہے، وہ آپ کو اسلامک جہاد نظر آتا ہے فلسطین کے اندر، یہ وہ گروپس ہیں جو کہ زیادہ وائبرنٹ قسم کے گروپ ہیں اور یہ زیادہ فعال ہوتے ہیں اور یہ لڑاکا قسم کے گروپ ہیں۔ غزہ کے اندر تو بلکہ حماس کی حکومت بھی ہے۔ تو فلسطینی اتھارٹی جس کا کوئی اپیرنٹلی بڑا ملیٹنٹ گروپ ہے بھی نہیں، ان کے اوپر اسرائیل نے اس ICJ والا یہ جو ایونٹ ہوا ہے نا، اس کے بعد انہوں نے مزید سینکشنز لگا دیے ہیں غصے میں آ کے کہ یہ کیا ہو گیا ہمارے ساتھ۔ دیکھیں یہ 2023 کا میں سمجھتا ہوں کہ پہلا بڑا ایونٹ ہوا ہے، اس کی آپ کو دور کانسیکوینسز نظر آئیں گے، نتائج نظر آئیں گے، اسرائیل کے فیور میں نہیں ہوں گے، وہ فلسطینیوں کے فیور میں ہوں گے۔ بہرحال جی اسرائیل کی موجودہ جو حالت ہے اس پہ مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے اس وقت کہ کیوں اداس بیٹھے ہو سردی کی شاموں میں، اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں۔